اعوذباللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، عاشق علی داؤدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں N22 نیوز۔ میں اپنے معزز مہمانوں کا تعارف کرواتا چلوں۔ مبشر علی قادری صاحب ثناخان مصطفیٰ ہے اور ان کے ساتھ جناب علی رضا قادری صاحب، یہ بھی ثناخان مصطفیٰ ہے۔ میں دونوں مہمانوں کو اسٹوڈیو میں آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں بڑھ رہا ہوں بھائی علی رضا قادری کی جانب۔ بھائی آپ اپنی خوبصورت آواز میں کون سا کلام سنانا پسند فرمائیں گے؟ جی یہ آج جو میں کلام سنانے جا رہا ہوں اردو ہے، اور بھائی شہباز قمر فریدی صاحب کا پڑھا ہوا اسی کے چند اشعار آپ سماعت کی نظر کروں گا۔ لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ مشکل میں آسمانوں پہ حکومت ہے میرے آقا کی، آسمانوں میں حکومت ہے میرے آقا کی، چاند سورج تیری انگلی کی طرف دیکھتے ہیں، چاند سورج تیری انگلی کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ مشکل میں۔ اور قابل توجہ شعر دیکھیے گا، تیرے بچوں ہی کے صدقے میں پلا گھر میرا، تیرے بچوں ہی کے صدقے میں پلا گھر میرا، ہم تو زہرا کے، ہم تو زہرا، ہم تو زہرا کی عطاؤں کی طرف دیکھتے ہیں، ہم تو زہرا کی عطاؤں کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ مشکل میں خالی جائے کوئی منگتا یہ گوارا ہی نہیں، خالی جائے کوئی منگتا یہ گوارا ہی نہیں، چولی بھر بھر کے، چولی بھر بھر کے وہ سائل کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں۔
माशाअल्लाह, बड़े खूबसूरत अंदाज में अली रज़ा कादरी खूबसूरत अंदाज में खूबसूरत लाहन के साथ करीम आका की बारगाह में अपनी मोहब्बतों भरी हाज़िरी पेश फरमा रहे थे। मैं उस करीम आका का क्या गुफ्तगू करूं उस नाम मोहम्मद पर कि जो अहमद भी है, महमूद भी है, बल्कि मैं हुजूर के इस्माए मुबारक अगर गिनूं तो मेरी ज़ुबान तो थक सकती है, मेरे आका के इस्माए मुबारक नहीं थक ख़त्म होने वाले। मैं बढ़ रहा हूँ मुबश्शिर कादरी की जानब, वो हुजूर नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म की बारगाह अजीम में अपनी खूबसूरत आवाज़ में करीम आका की बारगाह में अपनी नौकरी पेश फरमाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रगुजार हूँ आशिक अली दाऊदी साहब और साथ N22 न्यूज़ चैनल वालों का, जिन्होंने दोबारा फिर मौका फराहम किया। आए उर्दू का बहुत ही प्यारा कलाम। दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद आता है। दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद आता है। मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। मज़ारे फ़ातिमा पर करबला वालों की याद आई। मज़ारे फ़ातिमा पर करबला वालों की याद आई। मदीने वाले आका का घराना याद आता है, मदीना याद आता है। मज़ारे फ़ातिमा पर करबला वालों की याद आई। मज़ारे फ़ातिमा पर करबला वालों की याद आई। मदीने वाले आका का घराना याद आता है, मदीना याद आता है। वो किस्मत के सिकंदर हैं जो मरते हैं मदीने में। वो किस्मत के सिकंदर हैं जो मरते हैं मदीने में। रफ़ीकुल के मुक़द्दर का सितारा याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। माशाअल्लाह, शायर ने क्या खूब लिखा कि उनकी नात का कभी दिल से हवा लाना गया, उनकी नात का कभी दिल से हवा लाना गया। हो गई रात मगर उसका उजाला ना गया। मैंने एक बार कहा आका झोली मेरी खाली है, फिर सरकार ने इतना दिया मुझसे संभाला ना गया। मैं आप दोनों अहबाब का शुक्रिया अदा करते हुए नाजरीन आपसे इजाज़त ले रहा हूँ।
اپنے میزبان عاشق علی داؤدی کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے صرف N22 نیوز پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.